बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आज जैसा कि आप जानते हैं वज़ीर आला पंजाब की तरफ से तमाम अदारे जो पंजाब के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन के हैं और इनसे रिलेटेड यूसीज के जितने भी हैं तमाम बहाल हो चुके हैं। सो जीएम न्यूज़ की पूरी टीम ने ये अरादतन कोशिश की है कि चेयरमैन चौधरी मोहम्मद यूनुस खटाना साहब जो नायब सदर हैं मुस्लिम लीग नून के डिस्ट्रिक्ट गुजरात के, उनको अशाया दिया जाए। आज हमने चेयरमैन साहब को इनवाइट किया है और मैं और मलिक साहब हम उनसे आज थोड़ी सी गुफ्तशनीद करेंगे। जी मलिक साहब, आप क्या कहेंगे चेयरमैन साहब को, और चेयरमैन साहब आप भी बताइएगा कि आप क्या राय देंगे इस अशाया के बारे में। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का जीएम न्यूज़ का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने मेरे लिए अशाये का एहतमाम किया और पुरखुलूस तरीके के साथ जैसे हमने बैठ के खाना खाया, तो मुझे ये बहुत अच्छा लगा है, उसका शुक्रिया अदा करता हूँ मैं। चेयरमैन साहब, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने अपनी मसरूफियत में से हमें टाइम दिया, और जिस तरह के हम लोग कल जो ना स्पेशली आपको इनवाइट करने गए जी, आपके घर पे गए, चौधरी शम्स तबरेज़ साहब से हमने टाइम लिया और कहा कि चेयरमैन साहब को आपने जो ना बाउंड रखना है कि कल का वो खाना हमारे साथ खाएंगे रात का। और फिर दिन को भी मुझे उनकी कॉल आई कि टाइम जो ना वो ये रखें, क्योंकि चेयरमैन साहब के पास जो ना एकदम से वो जब बलदियाती इदारे बहाल हुए हैं तो सारे मामला जो ना यूसी के वो ज़ाहिर कल आपने चार्ज भी संभालना है और उसके बाद ये सारे मामला आते हैं, तो उन्होंने कहा कि टाइम ये रखें। तो फिर मैंने शम्स साहब से पूछ के तो टाइम का डिसाइड किया। तो आपका बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें टाइम दिया। और चेयरमैन साहब, मेरे ख्याल में साथ साथ गपशप के दौरान ही मैं आपसे पूछ लेती हूँ कि जिस तरह से अदारे बहाल किए हैं गवर्नमेंट ने, क्या आपको उसी तरह से फंडिंग भी होगी या फिर से एक नया जो है चकमा दिया जा रहा है? मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने अदारे बहाल किए हैं जी जी, तो इंशाल्लाह मुश्किलात तो होंगी लेकिन फंडिंग मिलेगी, फंड मिलेंगे। जो हमारा अरसा है जी जी 2-2.5 माह का, उसमें जो हम काफ़ी इंशाल्लाह तरक्याती काम करेंगे और बाकी जो है वो हम मुतालबात करेंगे गवर्नमेंट से। लेकिन सबसे पहले तो ये बात है कि हम अपने पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट का शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन्होंने खुसूसी दिलचस्पी लेकर अवामी नुमाइंदों को बहाल करवाया, क्योंकि अवामी नुमाइंदे ही वो पहली सीढ़ी हैं जो लोगों के मामलात जो हैं उनको ऊपर बाख्तियार लोगों तक पहुँचाते हैं। तो जब अवामी नुमाइंदे ये जो बलदियाती अदारे हैं इनको ख़त्म कर दिया जाता है तो आम आदमी की आवाज़ जो है ये साबे इख्तियार तक नहीं पहुँचते। ये मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपने सुप्रीम कोर्ट का कि उन्होंने खुसूसी दिलचस्पी लेके इन अदारों को बहाल किया। चेयरमैन साहब, जिस तरह आप ऑपोजिशन में हैं, तो क्या आपको लगता है कि गवर्नमेंट आपको फंडिंग जो ना वो देगी या आपको काम करने का मौका भी देगी? जो सुप्रीम कोर्ट ने आर्डर किया उसके मुताबिक तो फंडिंग देनी चाहिए गवर्नमेंट को, और हम समझते हैं कि गवर्नमेंट फंडिंग देगी। उसके नायब सदर बने हैं आप, मुस्लिम लीग नून के ज़िला गुजरात के नायब सदर बने हैं, तो इसमें आपकी क्या क्या जो ना वो खिदमात हैं या इसमें क्या क्या? नज़रियाती सियासत है, लोग दड़े की सियासत करते हैं, पार्टी की सियासत करते हैं, लेकिन नज़रिए की सियासत नहीं करते। ये पहला मौका है कि नवाज शरीफ ने एक नज़रिया जो है ना वो सामने रखा है कि वोट को इज़्ज़त दो। जी जी, यानी कि आम वोट का माना राय होता है कि लोगों की जो राय है उसको अहमियत दो। जमहूरियत एक ऐसी चीज़ है कि इसमें देखा जाता है कि अवाम क्या चाहते हैं, उसमें ताकत का चश्मा जो है वो अवाम होते हैं, और ये जो अदारे होते हैं ये अवाम के खादम होते हैं, ये हुक्मरान नहीं होते हैं। तो नवाज शरीफ ने जो नज़रिया दिया है हम उसके नज़रिए के साथ हैं। हम समझते हैं कि जमहूरी लोग को जमहूरियत को फलना फूलना चाहिए ताकि अवाम उन्नास के काम जो हैं वो अच्छी तरह हो सकें। अगर मैं आपको मिसाल दूं कि ये जो 2 साल गुजरे हैं, इन 2 सालों में अगर किसी का मोहम्मद ख़ान के बजाय खान मोहम्मद लिख दिया है, उसका भी लोगों ने 5 से 10 हज़ार रुपया दे के उसको ठीक करवाया। बिल्कुल।
اگر کسی کی بچی ہے نا اس نے سیرش کے ساتھ جبین لگا دیا ہے جی جی تو پھر وہ جبین ختم کرانا ہے، اس کے جو میٹرک کی سند ہے اس میں ماجبین آ گیا ہے یا کوئی اس میں کوئی رد و بدل آ گیا ہے، جی جی تو پھر اس گورنمنٹ کے جو ابھی نمائندے تھے، جو سیکٹری تھے یا جنہوں نے کام کیا ہے، ان کی یہ شکایات ہمارے پاس رہی ہیں کہ انہوں نے 20-30 ہزار روپیہ لے کے لوگوں کی انکوائریاں کروائیں، جو اٹلی سے آئی، اسپین سے آئی، اس کا لاکھ روپیہ بھی لیا لوگوں نے، تو ان کے معاملات درست کرائیں۔ تو جب لوگ درست ہیں، ان کے نام میں اگر فرق آ گیا میم لام نون کا، تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ کوئی آدمی نیا ہے، آدمی تو وہی ہے نا۔ جی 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 اس لیے جو حق بات ہے اس کو کرنے کے لیے، اس کام کو اپنی عوام الناس کو حق دینے کے لیے، ہاں وہ جو آتے ہیں تو پھر دیکھتے ہیں ہمارا نمائندہ بیٹھا ہوا ہے تو پھر سیدھی بات کرتے ہیں، ہمیں بھی پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے ان کے پاس جانا ہے۔ تو ہمارے دور میں کسی چیئرمین نے پیسے نہیں لیے، نہ ہی کو لے سکتا ہے نہ کو لیتا ہے۔ تو یہ جو کام ہے لوگوں کے، یہ اب آسان ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ چیئرمین صاحب آپ مجھے یہ بتائیے کہ آج ایک بہت بڑا سا ہیوج سا پروٹیسٹ تھا جس میں مسلم لیگ نون کی تمام قیادت تھی، غضنفر علی گل صاحب بھی تھے، نواب زادہ طاہر الملک صاحب بھی تھے، میاں طارق صاحب بھی تھے، اس طرح سے اور بھی کافی قیادت تھی، ڈسٹرکٹ کے چیئرمینس بھی تھے۔ آپ کو کیا لگتا ہے یہ بڑھتی ہوئی مہنگائی اور معاملات جو اس قدر زیادہ جو ہے ملک کی سچویشن جو ہے وہ دن بدن بگڑتی جا رہی ہے بہتر ہونے کے، آپ اس کے بارے میں کیا رائے دیں گے؟ کیا لگتا ہے آپ کو پرائم منسٹر عمران خان واک آؤٹ کر جائیں گے؟ میں بھی موجود تھا۔ یہ حقیقت میں عام آدمی کی آواز ہے۔ لوگوں کے پاس جو آدمی 800-600 روپیہ دیہڑ لے رہا ہے یا 15,000-20,000 روپیہ مہینے کا لے رہا ہے، اس کی پہنچ سے روٹی دور ہو گئی ہے۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو وعدے اس گورنمنٹ نے کیے تھے ان میں سے آج تک کوئی ایک وعدے پر بھی عمل درآمد ہوتا ہوا ہمیں نظر نہیں آیا۔ یہ اگر کوئی کہے کہ یہ ہم سیاسی طور پہ بات کر رہے ہیں، سیاسی طور پہ مخالفت کے طور پہ نہیں بات کر رہے، کہ ویژن ہوتا ہے کہ کوئی کہ ہم اس طرح سے ملک کو اٹھائیں گے، تو کوئی ایسا پروگرام جو درجہ چہارم کے لوگوں کو 1 سے لے کے 10ویں اسکیل تک جو لوگ ہیں، 12ویں اسکیل تک جو لوگ ہیں، ان کو ریلیف ملتا، ان کو ان کے قوت خرید ختم نہ ہوتی۔ آج تو غریب آدمی کی قوت خرید ختم ہو گئی ہے، وہ تو صرف آٹا، نمک مرچ کیا آٹا لے کر کھانے سے بھی مجبور ہو گیا۔ چیئرمین صاحب آپ کو یہ بھی نہیں لگتا کہیں نہ کہیں کہ جو بزنس مین ہیں وہ ویل اسٹیبلش ہوتے جا رہے ہیں اور جو غریب ہیں وہ غریب تر ہوتا جا رہے ہیں؟ اور ناظرین یہ بات واقعی بڑی افیکٹو ہے۔ اس سسٹم میں جو آج سسٹم ہے، اس سسٹم میں پہلی بات تو یہ ہے کہ تمام وزیر اور مشیر پچھلی گورنمنٹ کے لیے گئے ہیں، وہی پچھلی گورنمنٹ میں رہ کے لوٹتے رہے اور آج وہی پچھلی گورنمنٹ کو گالیاں دے رہے ہیں۔ سمجھ نہیں آتی کہ وہ کون لوگ تھے جو لوٹتے رہے، لوٹنے والے تو یہی تھے سارے۔ پچھلی 3 حکومتوں میں دیکھیں تو یہی لوگ تھے جتنے بھی، جیسے شیخ رشید صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، وزیر داخلہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، تو جو باتیں تو کرتے ہیں کہ انہوں نے چوری کی۔ یہ کام اداروں کا ہے کہ وہ پکڑیں، حکومت کا کام تو کام کرنا ہے، وہ کام کرتے اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا، ایسا سسٹم، ایسی چیزیں لاتے وہ وجود میں جس کا وہ وعدہ کرتے رہے کہ عام لوگوں کو ریلیف ملتا، لوگوں کی جیبوں میں پیسے کھڑے ہوتے، چیزیں اشیاء سستی ہوتی۔ ہمارا ایگریکلچر ملک ہے، ہمارے ملک میں گندم شارٹ ہوگی، ہمارے ملک میں چاول شارٹ ہو گیا، ہمارے ملک میں دالیں شارٹ ہو گئی۔ کیوں ہو گئی؟ تو کام نہیں کیا جا رہا، اور جو امیر لوگ ہیں امیر ہوتے جا رہے ہیں، غریب جو ہے پس گیا ہے، وہ ان کی جیبوں سے اب پیسے نکالے گا، چھینے گا، وہ ان بڑے لوگوں کو روکیں گے وہ۔ صحیح بات۔ جی تو ناظرین، یہ تھی چیئرمین محمد یونس کٹھانہ صاحب کی گفتگو، اور انشاءاللہ جی جیسے وہ یو سی
علی چک کا چارج سنبھالتے ہیں تو ہم آپ کی ملاقات پھر ان سے کروائیں گے اور پوچھیں گے کہ آپ جب سے آپ نے چارج سنبھالا تو آپ نے کون کون سے کام کیے ہیں اور حکومت کی طرف سے آپ کو کیا کیا فنڈنگ ہوئی ہے. انشاءاللہ ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی پھر کسی نئے پروگرام میں. تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.